برابر در شغل را لڑو خزا اوہو خرچے کیوئی دے خرچے سمجھے ہی چلے نا کنگا دانا ہوگی یہ دیکھ اس بندی کی شادی ہم نے بتا لیکن اس کی ووٹ کیا دی والے دن اس کے ساتھ یہ کام ہو گیا السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو آج کا ولوگ ہونے والا ہے ہم جا رہے ہیں بنیر میرے ایک بھتیجے کی شادی ہے میں اور ذاکر جا رہے ہیں ہم لوگ جا رہے ہیں بسنتی پہ کیونکہ ذاکر بھی ناراض ہو رہا ہے کہ بسنتی پہ نہیں جاتے اور میں بول رہا ہوں کہ بسنتی بھی جاتے یہ بولتا ہے ہیوی بائک نکال گاڑی نکال اور مجھے پتا ہے بنیر کا راستہ بہت گندا ہے اس وجہ سے میں یہ اٹھا رہا ہوں تو چلو ہمارے بائک کا ڈیسیجن بہت غلط نکلا یار ایسی بارش ہو رہی ہے ایسی بارش ہو رہی ہے کہ میں کیا بتاؤں نظارے دیکھے نظارے میں گاڑی میں اس لیے نہیں جا رہا تھا کیونکہ یہ روڈ بہت خراب ہے اور جو ہے نا اگر ہم جائیں گے بنیر گاڑی میں تو ہمارا بہت ٹائم لگے گا اس وجہ سے میں نے بائک کا ڈیسیجن دیا لیکن بارش ہو رہی ہے گاڑی ہائے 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 تو ہمارا شادی پہ جانا کینسل کیونکہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو بہت بارش ہو رہی ہے اور ہماری بہت غلط ڈیسیجن تھی کہ ہم لوگوں نے بائک اٹھا لی اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ دھندی دھند ہے اور ابو کی بھی کال آ گئی کہ آپ لوگ گھر واپس آ جاؤ تو ہم لوگ ابھی گھر واپس آپ لوگ کو ذاکر کے اولیا سے یہ پتہ لگ رہا ہوگا کس کی کیا حالت ہو رہی ہے باقی آپ لوگ یہ انجوائے کرو کیسا ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہم لوگ بائک پہ آ رہے تھے تو بارش بہت زیادہ تھی اس وجہ سے ہم گھر گئے دوبارہ ہم نے پلاننگ چینج کی اور ہم گاڑی لے کے آ گئے اور ابھی جو ہے نا دوبارہ ہم جا رہے ہیں بنیر شادی اٹینڈ کرنے لازمی کیونکہ ہمارا بھتیجا جو ہے نا یہ ہمارے دل کے بہت نزدیک ہے اس وجہ سے ہم لوگ نے جو ہے نا پلان کینسل کر دیا ہم نے کہا یار جائیں گے تو جائیں گے جیسے مجھے روڈ نظر آ رہا ہے ورنہ مجھے روڈ نظر نہیں آ رہا ابھی تو یہاں پہ کافی دھند کم ہو گئی ہے وہاں پہ بہت زیادہ دھند تھی
ये देखें कुछ भी नजर, इतना धुंध है ना कि मैं क्या बताऊं। लेकिन शायद अटेंड करने में इंशाल्लाह जाएंगे ही जाएंगे। आज हमने बहुत जो है ना टोकरे का है, क्योंकि हम पहले बाइक पे आए, बाइक हम लोगों ने चेंज कर दी, फिर व्लॉग हम उधर से हमने स्टार्ट नहीं किया, हम घर गए दोबारा गाड़ी स्टार्ट की और वहाँ से दोबारा निकल गए। ये हमारा जो स्वाद तहसील बरीकोट से जब हम निकलते तो ये इसका नाम कड़ाकड़ है, कड़ाकड़ के रास्ते से ये अभी ये जो मोड़ है ना इसको आसमानी मोड़ बोलते हैं। ये बहुत गंदी जो है ना मोड़ है। ये यहाँ पे मौसम अभी साफ हो गया है क्योंकि ये हम सबसे टॉप पे थे ना, इस वजह से कुछ दिखाई नहीं दे रहा। तो ये हम पहुंच गए आसमानी मोड़, इसको इसका नाम आसमानी मोड़ है। आप लोग देख सकते हो क्योंकि हम लोग बाइक पे निकले थे, हमारी कपड़े कुछ और थे और अभी हम लोगों ने कपड़े और जैकेट वेकेट उठाए और गाड़ी में निकल गए। तो चलो अपना सफर जारी रखते हैं। आज हम ये हम पहुंच गए यहाँ पे शादी में बुनेर उन सलाम बगैर खड़े तो बगैर खड़े के ना। इसमें शादी का बंदा कौन सा है, जिसके बंदे की शादी ना वो कौन सा है इनमें से? क्योंकि यहाँ के लोग इतने डिसेंट है ना कि मैं क्या बताऊं। उनमें कौन सा है शादी वाला बंदा, आप लोग कमेंट में लाजमी बताए। खफ रही संग गए बराबर दो शोकलर लड़ो खुश। ओहो खर्चे क्यों हुए थे खर्चे समझे ही चले। ये देखिए इस बंदी की शादी हमने बताया, लेकिन इसकी वोल्ट है क्या दीवार थी, इसके साथ ये काम हो गया। अस्सलाम वालेकुम लेकिन असद मा को है सद मा को नो प्रॉब्लम राजा का ना राजा ये देखिए यहाँ पे स्कूल के बच्चों को पूरे स्कूल के बच्चों के इनवाइट किया था। ये होती है शादी हमारे वहाँ पे, अगर बच्चे आ जाए ना तो हम निकाल लेते हैं। माशाल्लाह सारे बच्चे स्कूल गए। तो हम घर पहुंच गए, रास्ते में मैंने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि बहुत थक गए थे और मेरे साथ मोबाइल में चार्ज भी कम था, तो इस वजह से मैंने बाकी वीडियो नहीं बनाई। आप लोगों ने मौसम खुद देखा होगा बहुत ख़राब था। तो हम घर पहुंच गए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए इजाज़त है, अल्लाह हाफिज़।